बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 5वीं जमात के लिए ज़बानदानी में स्कॉलरशिप इम्तिहान की तैयारी के इस सेशन में आपका इस्तकबाल है। आज के सेशन में हमारा मौजू है जुज़ नंबर 1 तफ़हीम का ज़ैली जुज़ नज़्म। नज़्म और उस पर मबनी सवालात। इम्तिहान के पर्चे में एक नज़्म पर दिए हुए सवालों के जवाबात देने होते हैं। ज़बानदानी के सवाल में एक छोटी सी नज़्म या बड़ी नज़्म का एक हिस्सा दिया जाता है। उसके नीचे 3 सवालात होते हैं। हर सवाल के नीचे चंद मुतबादिल जवाबात दिए होते हैं। उनमें से सही जवाब का इंतखाब करके जवाबी पर्चे में दर्ज करना होता है। हर सवाल के सही जवाब लिखने पर 2 नंबर मिलते हैं। इस किस्म के सवाल की तैयारी के लिए आपको अपनी और दिगर जमातों की दरसी कुतुब और रिसालों में दी हुई नज़्मों का मुताला करना चाहिए। नज़्मों की ज़बान समझने की मश्क करना चाहिए। पिछले सेशंस में हमने जुज़ नंबर 1 के ज़ैली जुज़ इबारत और इबारत पर मबनी सवालात के जवाबात देने की मश्क की और आपने देखा कि सवालात के जवाबात इबारत में मौजूद होते हैं। इबारत को बगौर पढ़कर समझकर सवालात के जवाबात देने होते हैं। इबारत को समझना कदरे आसान है। नज़्म को समझना और उस पर मबनी सवालात के जवाबात देने के लिए आपको मश्क की ज़रूरत है। नज़्मों की ज़बान समझने की मश्क। चंद हिदायत पर अमल करके आप पर्चे में इस हिस्से पर मबनी सवालात के जवाबात बआसानी दे सकेंगे। आइए देखते हैं वो हिदायत कौन सी हैं जिन पर अमल करना ज़रूरी है। सबसे पहले नज़्म को बगौर पढ़ें। नज़्म को आपको ध्यान से पढ़ना है। नज़्म के मौजू और मतलब को अच्छी तरह समझ लें कि शायर नज़्म में क्या कहना चाहता है, नज़्म का मौजू क्या है। तो नज़्म को बगौर पढ़ें, नज़्म के मौजू और मतलब को अच्छी तरह समझ लें। नज़्म में आए हुए अल्फाज पर बारीक बीनी से तवज्जो दें। हर सवाल के मुतबादिल जवाब को परख लें। आप देख लें, चेक कर लें कि कौन सा जवाब सही है। कभी ऐसा महसूस होता है कि 2 जवाबात दुरुस्त हैं मगर एक जवाब
सही जवाब के ज्यादा करीब होता है। लिहाजा जवाब का इंतखाब सोच समझ कर करें। हर सवाल के मुतबादिल जवाब को परख लें। जवाब लिखते हुए अगर तरद्दुद हो तो नज़्म के मुताल्लिका हिस्से को दोबारा पढ़ें। जवाब लिखते वक्त अगर आपको शुबा हो कि ये जवाब दुरुस्त है या नहीं, तो नज़्म का वो हिस्सा जिसमें सवाल का जवाब मौजूद है उस हिस्से को दोबारा पढ़ें। अगर मुतबादिल जवाबात में से पहला ही जवाब सही मालूम होता हो तो उसे लिखने में जल्दी ना करें। तो जल्दबाजी से आपको काम नहीं लेना, आपको सवाल गौर से पढ़ना है, मुतबादिल जवाबात को परखना है। अगर तरद्दुद हो तो नज़्म के मुताल्लिका हिस्से को दोबारा पढ़ना है। आपको ये महसूस हो कि भाई ये पहला ही जवाब दुरुस्त है, सही मालूम होता है, मगर उसे जवाबी पर्चे में दर्ज करने में जल्दी ना करें। तमाम मुतबादिलात पर गौर करें और सही मुतबादिल नंबर वाले दायरे को रंग दीजिए। तो जवाब दर्ज करने में जल्दबाजी से काम नहीं लेना है। तमाम मुतबादिलात पर आपको गौर करना है और सही मुतबादिल नंबर वाले दायरे को रंग देना है। नज़्म पर कम से कम 3 सवालात पूछे जाते हैं। हिदायत आपकी समझ में आ गई होंगी। हमें यकीन है आप इन पर ज़रूर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह नज़्म और उस पर मबनी सवालात के जवाब देना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। पिछले सेशन में हमने नज़्म और उस पर मबनी सवालात के जवाबात देने की मशक की थी। वीडियो के दूसरे हिस्से में उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम मज़ीद चंद नज़्मों का मुताला करेंगे और उन पर मबनी सवालात के जवाबात देने की कोशिश करेंगे। पढ़कर ख्याल और तसव्वुर को समझना। नज़्म नंबर 4 और उस पर मबनी सवालात। फरवरी सन 2017 में स्कॉलरशिप इम्तिहान के पर्चे में जिस नज़्म को शामिल किया गया था, आइए उसका मुताला करते हैं। नज़्म से ऊपर दी गई हिदायत पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सवाल नंबर 4 ता 6 ज़ैल की नज़्म को गौर से पढ़िए और पूछे गए सवालात के सही जवाब पहचानिए। तो सवाल नंबर 4, 5 और 6 नज़्म पर मबनी सवालात हैं। यहां आप देख सकते हैं पर्चे में दी हुई नज़्म और उस नज़्म के मुतालिक सवालात। मई के महीने का मानूस मंजर, गरीबों के साथी ये कंकर ये पत्थर, वहां शहर से 1 ही मील हटकर सड़क बन रही है। जमीन पर कुदालों को बरसा रहे हैं, पसीने पसीने हुए जा रहे हैं, मगर इस मशक्कत में भीगा रहे हैं, सड़क बन रही है। मुसीबत है कोई मसरत नहीं है, उन्हें सोचने की भी फुर्सत नहीं है, जमादार को कुछ शिकायत नहीं है, सड़क बन रही है। नज़्म का बगौर मुताला हमने किया। नज़्म का मुताला करते हुए मौजू और मतलब को अच्छी तरह समझ लेना है।
نظم میں آئے ہوئے الفاظ پر باریک بینی سے توجہ دینی ہے۔ تو نظم کا موضوع کیا ہے؟ نظم کا موضوع ہے مزدور، سڑک بنانے والے مزدور۔ اس نظم میں ان مزدوروں کی حالت بیان کی گئی ہے کہ کس طرح مئی کی گرمی میں محنت اور مشقت کر رہے ہیں اور سڑک بنانے کے کام میں مصروف ہیں۔ شہر سے دور جو سڑک بن رہی ہے وہاں یہ غریب مزدور کنکر، پتھر اور کدالوں کے ساتھ اپنے کام میں مصروف ہیں، محنت اور مشقت کر رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ گیت بھی گا رہے ہیں، اور ان کے جمعدار کو ان سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ جمعدار یعنی کیا؟ جمعدار مزدوروں سے کام لینے والا۔ اس کے علاوہ یہ ایک فوجی عہدہ بھی ہے، پولیس ہیڈ کانسٹیبل کو بھی جمعدار کہتے ہیں۔ یہاں ہم مزدوروں سے کام لینے والا جو شخص ہے ان معنوں میں لیں گے، کیونکہ یہاں مزدوروں کی حالت بیان کی گئی ہے۔ وہ مزدور جو سڑک بناتے ہیں، بڑی محنت و مشقت سے اپنے کام میں مصروف ہیں، پھر بھی خوش ہیں، گیت گا رہے ہیں، اور جمعدار کو یعنی ان سے کام لینے کے لیے جو شخص کو متعین کیا گیا ہے اس کو ان سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ مئی کے مہینے کا مانوس منظر، مانوس یعنی پسند، ہلا ہوا۔ یہاں ہم جان پہچان کے معنوں میں لیں گے، جانا پہچانا ہوا۔ تو مئی کے مہینے کا مانوس منظر، مئی کے مہینے میں بڑی گرمی ہوتی ہے، اس کے باوجود مزدور اپنے کام میں مصروف رہتے ہیں۔ غریبوں کے ساتھی یہ کنکر، یہ پتھر، غریب مزدوروں کے ساتھی یہ کنکر اور پتھر ہیں۔ وہاں شہر سے ایک ہی میل ہٹ کر، میل ایک قسم کا فاصلہ، ایک خاص فاصلہ بتانے کے لیے اس لفظ کا استعمال ہوتا ہے، جیسے کوئی خاص جگہ یہاں سے 4 میل دور ہے، یا ہم کہتے ہیں 5 میل دور ہے، تو شہر سے ایک ہی میل ہٹ کر سڑک بن رہی ہے۔ زمیں پر کدالوں کو برسا رہے ہیں۔ کون زمیں پر کدالوں کو برسا رہے ہیں؟ سڑک بنانے والے مزدور۔ پسینے پسینے ہوئے جا رہے ہیں۔ مئی کے مہینے کی گرمی، چلچلاتی دھوپ اور محنت و مشقت کا کام، تو پسینے پسینے ہوئے جا رہے ہیں، مگر اس مشقت میں بھی گا رہے ہیں، مگر پھر بھی گا رہے ہیں۔ اکثر ہم نے سڑک پر کام کرتے ہوئے مزدوروں کو گاتے ہوئے سنا ہے۔ تو اس طرح جو محنت اور مشقت میں جو تکلیف ہوتی ہے تو گیت گانے سے تھوڑی راحت ملتی ہے۔ سڑک بن رہی ہے، مصیبت ہے کوئی مسرت نہیں ہے۔ گیت گا رہے ہیں اس لیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ بڑے خوش ہیں، انہیں بڑی مسرت ہے، آرام ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے، مصیبت ہے، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ گرمی میں کدالوں کو زمین پر برسانا، کنکر اور پتھر کی مدد سے سڑک بنانا مصیبت ہے، کوئی مسرت نہیں ہے، انہیں سوچنے کی بھی فرصت نہیں ہے۔ جمعدار کو کچھ شکایت نہیں ہے۔ جمعدار کے معنی ہم نے آپ کو بتائے۔ جمعدار کے ویسے تو کئی معنی ہیں، یہ ایک فوجی عہدہ بھی ہوتا ہے، پولیس کا
हेड कांस्टेबल भी जमादार कहलाता है। इसके अलावा मजदूरों से काम लेने वाले को भी जमादार कहते हैं। और यहाँ मजदूरों का जिक्र है तो यकीनन यहाँ जमादार मजदूरों से काम लेने वाले शख्स को कहा गया है, जो उन पर निगरानी करता है कि सारे मजदूर ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं। तो जमादार को कुछ शिकायत नहीं है, सारे मजदूर अपना काम अच्छी तरह कर रहे हैं, तो जमादार को कुछ शिकायत नहीं है। सड़क बन रही है, तो नज़्म का मौजू सड़क बनाने वाले मजदूर हैं। इसमें उनकी हालत को बयान किया गया है। सवाल नंबर 4 है, दी गई इस नज़्म में किस महीने का जिक्र किया गया है? सवाल तो बड़ा ही आसान है, मुतबादिल देख लेते हैं। मुतबादिल नंबर 1 मई, नंबर 2 जून, नंबर 3 गर्मी या नंबर 4 जुलाई। अब देखें, यहाँ सवाल में पूछा है किस महीने का जिक्र किया गया है, तो मुतबादिल में 3 महीनों के नाम हैं और एक मौसम का नाम है। तो यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हम नज़्म में पढ़ चुके हैं किस महीने का जिक्र है, मई के महीने का, और हम जानते हैं मई के महीने में गर्मी होती है। मगर जल्दबाजी से आपको काम नहीं लेना, ऐसा ना हो कि आप यहाँ ये सोचें कि सही जवाब गर्मी है। एक बार फिर नज़्म पर नजर डालते हैं। मई के महीने का मानूस मंजर, तो यहाँ आप देख सकते हैं किस महीने का जिक्र है, मई के महीने का। तो हमारा जवाब है मई। दी गई इस नज़्म में किस महीने का जिक्र किया गया है, मई के महीने का। अगर मौसम के मुतालिक पूछा जाता तो हम गर्मी लिख सकते थे, मगर सवाल में महीने का जिक्र है, लिहाजा मई के महीने का जिक्र है। तो मुतबादिल नंबर 1 सही जवाब है। लिहाजा हम क्या करेंगे, जवाबी पर्चे में 1 नंबर के दायरे पर साया करेंगे। किस रंग के कलम से, नीले या काले रंग के कलम से, पेंसिल से बिल्कुल भी नहीं। सवाल नंबर 5 है, गरीबों के साथी किसे कहा गया है? मुतबादिल नंबर 1 मंजर, नंबर 2 शहर, नंबर 3 कंकर पत्थर या नंबर 4 सड़क। इसका जवाब यकीनन आप जानते हैं। नज़्म में आप देख सकते हैं पहले ही बंद में, गरीबों के साथी ये कंकर ये पत्थर। तो गरीबों के साथी किसे कहा गया है? कंकर और पत्थर को। गरीबों के साथी किसे कहा गया है? मुतबादिल नंबर 3 कंकर पत्थर, ये सही जवाब है, ऑप्शन नंबर 3। लिहाजा जवाबी पर्चे में हम 3 नंबर के दायरे पर साया करेंगे। सवाल नंबर 6 है, सड़क कहाँ बन रही है? मुतबादिल हैं, नंबर 1 शहर में, नंबर 2 गांव में, नंबर 3 शहर से बहुत दूर या नंबर 4 शहर से 1 मील हटकर। तो सड़क कहाँ बन रही है? इस सवाल का जवाब नज़्म में मौजूद है। वहां शहर से 1 ही मील हटकर। तो सड़क कहाँ बन रही है? शहर से 1 मील दूर, हटकर यानी दूर। सड़क बन रही है।
सड़क कहाँ बन रही है? मुतबादिल नंबर 4, शहर से 1 मील हटकर। मुतबादिल नंबर 4 पर हम साया करेंगे। पढ़कर ख्याल और तसव्वुर को समझना यानी तफहीम। अब हम देखेंगे नज़्म नंबर 5 और उस पर मबनी सवालात। नज़्म कुछ इस तरह है। अम्मी मैं चाहती हूँ उड़कर फलक पे जाऊं, तारों के साथ खेलूं, उनसे मिलूं मिलाऊं, बातें करें हम ऐसी अच्छी मज़े मज़े की, वो कह कहे लगाएं मैं कह कहे लगाऊं, फिर कहकशां को लेकर हाथों में हाथ देकर मैं रात भर खुशी से खेलूं खुशी में गाऊं, नीले से आसमां पर जिस वक्त चांद निकले, कश्ती उसे समझकर मैं उसमें बैठ जाऊं, सागर में आसमां के चलती रहे ये कश्ती, कभी इस तरफ को आऊं कभी उस तरफ को जाऊं, गाने की एक महफिल बरपा हो आसमां पर, मीठा सा एक नगमा मैं भी वहां सुनाऊं, परियों के साथ बैठूं जी भर के उनसे खेलूं, मैं साथ उनके झूलूं झूला उन्हें झुलाऊं, फिर खेल कर फलक पर आ जाऊं सुबह तड़के, दिन हो तो ये कहानी मैं आपको सुनाऊं। बहुत ही प्यारी नज़्म। इस नज़्म में एक बच्ची अपनी अम्मी से मुखातिब है। सबसे पहले हम कुछ नए अल्फाज के मानी देखेंगे और फिर इस नज़्म को समझेंगे। वैसे तो नज़्म आसान है, बहुत ज़्यादा नए अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसके बावजूद चंद अल्फाज ऐसे हैं जिनके मानी समझना ज़रूरी है। इनमें एक लफ्ज़ है फलक यानी आसमान। आसमान के लिए एक और लफ्ज़ है अर्श। कहकशां, ये लफ्ज़ आपने कहाँ पढ़ा है? साइंस, ज्योग्राफिया में। क्या मानी है इसके? बहुत से छोटे छोटे सितारों की कतार जो अंधेरी रात में सड़क की मानिंद नजर आती है। का मतलब है बहुत से छोटे छोटे सितारों की कतार जो अंधेरी रात में सड़क की मानिंद नजर आती है। ये है कहकशां। तो आसमान में छोटे छोटे सितारों की एक कतार, इन्हें देखकर ऐसे लगता है जैसे सड़क हो। तो अंधेरी रात में सितारों की एक कतार एक सड़क की मानिंद दिखाई देती है। ये है कहकशां। और अंग्रेजी में इसे क्या कहते हैं? अंग्रेजी में कहकशां को कहते हैं मिल्की वे। कश्ती यानी नाव, सागर यानी समुंदर। बच्ची अपनी अम्मी से क्या कह रही है? अम्मी मैं चाहती हूं उड़कर फलक पे जाऊं, मैं आसमान पर उड़कर चली जाऊं। आसमान पर तारे हैं, तारों के साथ खेलूं, उनसे मिलूं मिलाऊं, बातें करें हम ऐसी अच्छी मजे मजे की, वो कह कहे लगाएं मैं कह कहे लगाऊं, तारों के साथ खेलूं, उनसे मिलूं मिलाऊं,
اور ہم ایسی اچھی مزے مزے کی باتیں کریں. کہہ لگانا، زور زور سے ہنسنا. جب بہت زیادہ ہم خوش ہوتے ہیں، کچھ اچھی بات سنتے ہیں، کہہ لگاتے ہیں، تو وہ کہہ لگائیں، میں کہہ لگاؤں. تو مزے مزے کی باتیں کریں، کہہ لگائیں. پھر کہکشاں کو لے کر. کہکشاں کے معنی ہم نے ابھی دیکھے، چھوٹے چھوٹے تاروں کی قطار. تو کہکشاں کو لے کر، ہاتھوں میں ہاتھ دے کر، میں رات بھر خوشی سے کھیلوں، خوشی میں گاؤں. نیلے سے آسماں پر جس وقت چاند نکلے، کشتی اسے سمجھ کر میں اس میں بیٹھ جاؤں. ساگر میں آسماں کے چلتی رہے یہ کشتی، کبھی اس طرف کو آؤں، کبھی اس طرف کو جاؤں. گانے کی ایک محفل برپا ہو آسماں پر، میٹھا سا ایک نغمہ میں بھی وہاں سناؤں. چاند جب نکلے تو میں کشتی سمجھ کر اس میں بیٹھ جاؤں. تو کشتی جس طرح سمندر میں چلتی ہے، اسی طرح میں بھی آسمان میں چاند پر بیٹھ کر سیر کروں، کبھی اس طرف کو آؤں، کبھی اس طرف کو جاؤں. تو چاند کو کشتی سمجھنے کی بات کیوں کی ہے، یہ ہم آپ کو بتائیں گے آگے. گانے کی ایک محفل ہو آسماں پر اور میٹھا سا ایک نغمہ میں بھی وہاں سناؤں. پریوں کے ساتھ بیٹھوں. اب بچی یہ سوچ رہی ہے کہ پریاں جو ہیں وہ آسمان میں رہتی ہیں، تو وہاں مجھے پریاں ملیں گی، میں ان کے ساتھ بھی بیٹھوں، جی بھر کے ان سے کھیلوں، میں ساتھ ان کے جھولوں، جھولا انہیں جھلاؤں. پھر کھیل کر فلک پر آ جاؤں صبح تڑکے. صبح تڑکے یعنی صبح سویرے. تاروں سے ملوں، چاند پر بیٹھ کر آسمان کی سیر کروں، پریوں کے ساتھ بیٹھوں، ان کے ساتھ کھیلوں، جھولا جھولوں اور جھلاؤں. اور پھر کھیل کر فلک پر، آسمان پر کھیل کر میں صبح تڑکے، صبح سویرے، الگ صبح میں آ جاؤں. دن ہو تو یہ کہانی میں آپ کو سناؤں. دن ہو یعنی جب دن نکلے اور آپ جاگ جائیں تو یہ کہانی، کون سی کہانی؟ جو کچھ فلک پر ہوا وہ کہانی میں آپ کو سناؤں. تو یہ بچی کی خواہش ہے جو وہ اپنی امی سے بیان کر رہی ہے. سوالات دیکھتے ہیں. پہلا سوال ہے، منی آسمان پر کس کے ساتھ باتیں کرنا چاہتی ہے؟ متبادل ہیں. نمبر 1 بادلوں کے ساتھ، نمبر 2 تاروں کے ساتھ، نمبر 3 بجلی کے ساتھ، یا نمبر 4 چاند کے ساتھ. جواب یقیناً آپ جانتے ہوں گے، پھر بھی نظم میں ایک بار دیکھ لیتے ہیں. باتیں کریں ہم ایسی اچھی مزے مزے کی. تو باتیں کرنے کا ذکر ہے یہاں. کس کے ساتھ باتیں کرنا چاہتی ہے بچی؟ اپنی امی سے کہہ رہی ہے، امی میں چاہتی ہوں اڑ کر فلک پہ جاؤں، تاروں کے ساتھ کھیلوں، ان سے ملوں ملاؤں. تو تاروں کے ساتھ کھیلوں، ان سے ملوں ملاؤں، باتیں کریں ہم ایسی اچھی مزے مزے کی. تو یہاں ہم یعنی وہ بچی اور تارے، تو تاروں کے ساتھ باتیں کرنا چاہتی ہے. منی آسمان پر کس کے ساتھ باتیں کرنا چاہتی ہے؟ متبادل نمبر 2 تاروں کے ساتھ. تو جوابی پرچے میں ہم 2 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے. دوسرا سوال ہے، منی چاند کو کشتی کیوں سمجھتی ہے؟ نمبر 1 چاند پانی میں تیرتا ہے، متبادل نمبر 2 چاند ہوا میں اڑتا ہے،
نمبر 3 چاند کی شکل کشتی جیسی ہوتی ہے، یا متبادل نمبر 4 آسمان کو ساگر اور چاند کو کشتی نما سمجھ کر۔ نظم میں یہاں بتایا گیا ہے، نیلے سے آسماں پر جس وقت چاند نکلے، کشتی اسے سمجھ کر میں اس میں بیٹھ جاؤں۔ تو جب چاند نکلے تو اسے میں کیا سمجھوں؟ کشتی سمجھوں۔ ساگر میں آسماں کے چلتی رہے یہ کشتی، کبھی اس طرف کو آؤں کبھی اس طرف کو جاؤں۔ تو جب آسمان پر چاند نکلے تو میں اسے کشتی سمجھ کر اس میں بیٹھ جاؤں۔ آسمان پر چاند کی مختلف شکلیں آپ نے دیکھی ہوں گی، ان کے متعلق آپ جغرافیہ میں تفصیل سے معلومات حاصل کریں گے۔ تو یہ شکل جو ہے چاند کی وہ کشتی سے ملتی جلتی ہے۔ تو منی کہہ رہی ہے کہ جب آسمان پر چاند نکلے تو میں اسے کشتی سمجھ کر اس پر بیٹھ جاؤں۔ تو یہ کشتی کی جو شیپ ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر، بناوٹ جو ہے کشتی کی وہ یہ چاند کی شکل سے ملتی جلتی ہے۔ تو منی یہ کہتی ہے کہ جب چاند نکلے تو میں کشتی سمجھ کر اس میں بیٹھ جاؤں، اور جس طرح کشتی سمندر میں چلتی ہے میں آسمان میں چاند پر بیٹھ کر سیر کروں۔ تو منی کو نیلے آسمان میں چاند کشتی نما دکھائی دے رہا ہے، جس طرح نیلے سمندر میں کشتی میں بیٹھ کر سیر کی جاتی ہے، اسی طرح منی بھی نیلے آسمان میں چاند پر بیٹھ کر یہاں سے وہاں سیر کرنا چاہتی ہے۔ منی چاند کو کشتی کیوں سمجھتی ہے؟ یہاں متبادل نمبر 1 اور 2 تو بالکل بھی درست نہیں ہے۔ نمبر 3 ہے چاند کی شکل کشتی جیسی ہوتی ہے، ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے۔ متبادل نمبر 4 ہے آسمان کو ساگر اور چاند کو کشتی نما سمجھ کر۔ یہ متبادل زیادہ درست معلوم ہوتا ہے، کیونکہ نظم میں منی کہہ رہی ہے نیلے سے آسماں پر جس وقت چاند نکلے، تو سمندر نیلا ہوتا ہے اور یہاں آسمان کا رنگ بھی نیلا ہے، تو آسمان کو سمندر ساگر سمجھ کر اور چاند کو کشتی نما سمجھ کر۔ تو منی چاند کو کشتی اسی لیے سمجھتی ہے کہ آسمان سمندر ہے اور چاند کشتی جیسا دکھائی دے رہا ہے۔ متبادل نمبر 4 جو ہے وہ صحیح جواب ہے، لہذا ہم 4 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے۔ منی گانے کی محفل میں کیا کرنا چاہتی ہے؟ نمبر 1 ناچنا چاہتی ہے، نمبر 2 چپ رہنا چاہتی ہے، نمبر 3 شور برپا کرنا چاہتی ہے، یا نمبر 4 گیت گانا چاہتی ہے۔ نظم میں منی کہہ رہی ہے گانے کی ایک محفل برپا ہو آسماں پر، میٹھا سا ایک نغمہ میں بھی وہاں سناؤں۔ تو منی کیا کرنا چاہتی ہے گانے کی محفل میں؟ ایک نغمہ یعنی ایک گیت سنانا چاہتی ہے۔ تو منی گانے کی محفل میں کیا کرنا چاہتی ہے؟ متبادل نمبر 4 گیت گانا چاہتی ہے۔ تو 4 نمبر کے دائرے پر ہم سایہ کریں گے۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا، انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔